बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बुज़दिल और शिकस्त खुर्दा भारत ने एक बार फिर अपनी असलियत दिखा दी है कि वो सिर्फ और सिर्फ निहत्ते और उसके बाद मासूम और ख़वातीन के ऊपर जुल्म करने वाला मुल्क है। बल्कि जब मैदान अमल में पंजा आजमाई का मौका आता है तो वहां पे किस तरह से ये भागा, किस तरह से इसने जंग बंदी करवाई, ये तमाम तर डिटेल हम आपको बता चुके हैं। लेकिन अभी जो खबर हम आपको देने जा रहे हैं, भारत ने ऑपरेशन महादेव शुरू कर दिया है, जिसके तहत निहत्ते पाकिस्तानियों का नाज़रीन इस वक्त इनकाउंटर शुरू कर दिया गया है। इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे कि ये क्या है। और DGISPR ने भारत के घिनौने मंसूबे और तमाम तर की ऑपरेशन महादेव की तफसीलात वो दुनिया को बता दी हैं। भारत की मोदी सरकार एक और नई शिकस्त के लिए तैयार है। नाज़रीन, ये तमाम तर डिटेल्स आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है, काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त भारत ऑपरेशन सिंदूर की सख्त नाकामी के बाद भारतीय अवाम की जानिब से शदीद तनकीद और आलमी सतह पे भारत की जग हसाई के बाद इस वक्त सिचुएशन ये है कि भारत बुरी तरह से बौखलाहट में वो कदम उठाने जा रहा है जो इसके लिए मजीद शर्मिंदगी और मजीद बदनामी का बायस बनेगा। नाज़रीन, इसमें कोई शक नहीं कि हमेशा भारत ने निहत्ते कश्मीरियों के ऊपर और भारत में मौजूद अक़लियतों के ऊपर जुल्म किए हैं और इसी जुल्म की वजह से इन्होंने अपनी एक धाक बिठा रखी और अपने आप को इन्होंने समझ लिया कि ये शायद खित्ते के चौधरी हैं। लेकिन पाकिस्तान ने जिस तरह से इनको धोया है, अब इन्हें समझ नहीं आ रही कि ये आखिर करें तो क्या करें, किस तरह से अपने माथे पे लगा हुआ ये शिकस्त का जो दाग है उसको मिटाएं। और इसी सिलसिले में नाज़रीन अब इन्होंने एक ऑपरेशन महादेव शुरू करने का ऐलान किया। नाज़रीन, इस ऑपरेशन महादेव में ये कर क्या रहे हैं? इसमें निहत्ते पाकिस्तानियों का जो कि भारतीय जेलों के अंदर गैर कानूनी तौर पर कैद हैं, उनका इनकाउंटर करने की प्लानिंग इस वक्त की जा रही है। नाज़रीन, आपको याद होगा कि 24 अप्रैल को दो पाकिस्तानी जो शहरी हैं आज़ाद जम्मू कश्मीर से, वो गलती से सरहद पार करके, हमेशा यही होता है कि अगर गलती से कोई सरहद पार करता है तो पाकिस्तान की जानिब से भी उन्हें वापस भेज दिया जाता है। और अभी जो है वो भारत ने घिनौना मंसूबा ये शुरू किया कि उन्होंने एक मोहम्मद दीन नाम से और एक और शहरी जो है मकसूद नाम के, वो जैसे कि गलती से सरहद पार उन्होंने की तो उसके साथ ही इन्होंने इंतहाई बेईमाना तरीके से तशद्दुद करके उन दोनों शहरियों को शहीद कर दिया, उनका फेक इनकाउंटर किया और इन्होंने मीडिया पे बताया जी कि ये दहशतगर्द थे। और इसी तरह से अब जो है वो इन्होंने प्लानिंग की है। इस प्लानिंग के तहत पाकिस्तान के जो शहरी वहाँ पे गैर कानूनी इन्होंने कैद में रखे हुए हैं, उनका इनकाउंटर करके ये कहा जाएगा कि ये सरहद पार से आए थे। और इस वक्त जो गोदी मीडिया है उसको मुकम्मल तौर पे प्लान दे दिया गया है। तस्वीरें और वीडियोस जो है वो पहले बना ली जाएंगी और असलहा और गोला बारूद जो उनसे पकड़ा जाएगा उसकी तफसीलात बताने की एक प्रोपेगेंडा जो है वो किया जाएगा। इस तरह की चीज़ें जो है वो इस वक्त इनकी जानिब से की जा रही हैं। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि 29 अप्रैल को पाकिस्तान की फ़ौज के जो शोबा ताल्लुकात आमा ISPR हैं, उन्होंने वाज़ेह तौर पे बताया था कि इस वक्त भारत की जेलों में 723 पाकिस्तानी मुख्तलिफ जेलों के अंदर गैर कानूनी तौर पर भारत ने हिरासत में ले रखे हैं। जो वहाँ पे गए हैं, जो विजिट के लिए गए हैं, उनको वहाँ पे इन्होंने पकड़ा है और पकड़ कर इन्होंने उनको कैद में रखा हुआ है। उन 723 पाकिस्तानियों की तफसीलात पाकिस्तान का जो शोबा ताल्लुकात आमा ISPR का, उन्होंने दुनिया को बता दिया कि ये हमारे लोग वहाँ पे कैद हैं। और फिर जो है वो पाकिस्तान ने बड़ा बरवक्त जो है वो ये भी बताया कि 50 वो लोग हैं जिनको गैर कानूनी तौर पर भारत की खुफिया एजेंसियों ने हिरासत में ले रखा है। तो यानी 50 ये और 723 कैदी ये, तो इसको मजमूई तौर पे देखें तो ये तकरीबन 773 लोग बनते हैं जो पाकिस्तान के वहाँ पे हैं। अब उनके खिलाफ जो है वो इन्होंने घिनौना मंसूबा शुरू किया है। एक फेक इनकाउंटर जो है वो इनका किया जाएगा। इनकाउंटर करने के बाद इनकी जो बॉडीज़ हैं उनको सामने लाया जाएगा और कहा जाएगा कि ये देखें, हमने पाकिस्तान से आए हुए दहशतगर्द जो हैं उनको हमने इस वक्त इनकाउंटर करके हमने हलाक कर दिया है। लेकिन नाज़रीन, इस वक्त इनका मकसद जो है, एक तो जो मकबूजा जम्मू कश्मीर के अंदर आज़ादी की तहरीक है उसको दबाने के लिए ये वहाँ पे इनकाउंटर करेंगे, और दूसरा
یہ پاکستانی جو وہاں پہ کمیونٹی ہے ممکنہ طور پہ ان پہ تشدد کر کے کوئی اس طرح کے بیانات بھی پاکستان کے خلاف دلوائے جا سکتے ہیں، یا پھر جو ان کے اپنے لوگ ہیں ان کی جانب سے اس طرح کی کوئی ویڈیوز لائی جا سکتی ہیں پاکستان پہ الزامات لگانے کے لیے، اور اس کے بعد اس کا جواز بنا کر پاکستان کے اوپر یہ کوئی ایک اور اٹیک کرنے کی کوشش کر سکتے ہیں۔ ناظرین، اس سے پہلے بھی انٹیلیجنس اطلاعات مسلسل موصول ہو رہی ہیں کہ بھارت پاکستان کے خلاف دہشت گردانہ کوئی حملہ کر کے اپنے ملک کے اندر ہی پاکستان کے اوپر اس کا الزام لگا کے اس کے بعد جو ہے وہ جواز گھڑ سکتا ہے پاکستان کے کسی بھی ایریا کے اوپر حملہ کرنے کا۔ ناظرین، پاکستان نے پہلے بھی ثابت کیا ہے اور اب بھی پاکستان نے پوری دنیا کے سامنے ان کا چہرہ ننگا کر دیا ہے کہ یہ آپریشن مہادیو جو کر رہے ہیں کہ صرف اور صرف اپنی خفت مٹانے کے لیے، بھارتی عوام کی توجہ اس شکست سے ہٹانے کے لیے یہ کہیں گے جی کہ یہ دیکھیں ہم نے تو بڑی بڑی کامیابیاں حاصل کی ہیں، ہم نے تو پاکستان کے زندہ ثبوت پکڑ لیے، حالانکہ ابھی تک یہ وہ جو کلبھوشن جادو پاکستان کی قید کے اندر ہے اور جو یہ بلوچستان کے اندر کہہ رہے ہیں وہ اس کا کوئی ان کے پاس جواب موجود نہیں ہے۔ ہمیشہ جب بھی یہ کوئی اس طرح کی پلاننگ کرتے ہیں تو وہ ان کے گلے پڑ جاتی ہے۔ اب بھی پاکستان نے سفارتی سطح پہ اپنی کارروائیاں تیز کر دی ہیں اور عالمی سطح پہ جو ادارے ہیں ان کو انفارم کر دیا ہے کہ بھارت پاکستانیوں کے ساتھ کیا کرنے جا رہا ہے۔ اور اس وقت ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ بھارت کا جو میڈیا ہے، جو گودی میڈیا، مخصوص میڈیا چینلز ہیں، ان کو یہ ٹاسک دے دیے گئے ہیں کہ ان چیزوں کو بہت زیادہ ہائی لائٹ کرنا ہے، بہت زیادہ اس کو کور کرنا ہے۔ تو ناظرین، پاکستان مکمل طور پہ تیار ہے۔ سفارتی سطح پہ بھی پاکستان نے بتا دیا کہ ہمارے اگر ان 723 قیدیوں کو اور 50 جو خفیہ ایجنسیوں کی حراست کے اندر موجود ہیں، ان کو اگر کچھ ہوا تو پاکستان جو ہے وہ اس کا جواب بڑے اور طریقے سے دے گا۔ حالانکہ ناظرین، عموماً یہ ہوتا ہے کہ آپ نے دیکھا ہوگا کھلے سمندر میں کبھی جو بھارتی ماہی گیر ہیں ان کی کشتیاں تباہ ہو جائیں تو پاکستانی نیوی جو ہے ان کو ریسکیو بھی کرتی ہے۔ اس کے علاوہ بھی بے شمار اس طرح کے واقعات ہوئے ہیں کہ کوئی غلطی سے اگر سرحد پار کر کے پاکستان آ جاتا ہے تو اس کو واپس بھیج دیا جاتا ہے۔ لیکن بھارت وہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کسی کو دشمن بھی جو ہے وہ اعلیٰ ظرف دے، کم ظرف دشمن بھی پاکستان کو کم ظرف دشمن ملا ہے جو کہ ہمیشہ بزدلانہ کارروائیاں کرتا ہے، جھوٹ کے پلندے گھڑتا ہے اور فیک قسم کی نیوز جو ہے وہ یہ پھیلاتا ہے۔ انہوں نے پہلے بھی یہ کیا تھا کہ پہلگام حملے کے فوری بعد انہوں نے کیا کیا تھا کہ بہت سارے فیک انکاؤنٹر کیے تھے کشمیریوں کے، اور جس کے بعد وہاں پہ کافی زیادہ حالات خراب ہو گئے تھے۔ اس وقت ناظرین، مقبوضہ کشمیر کے اندر آزادی کی جو لہر ہے وہ بہت تیز ہو چکی ہے۔ وہاں پہ روزانہ کی بنیاد پہ بھارتی فوج کے اوپر اٹیک ہو رہے ہیں اور بڑی تعداد میں بھارتی فوجی ہلاک اور زخمی ہو رہے ہیں۔ خوفزدہ ہوتے ہیں بھارتی فوجی جو ہے وہ اس علاقے کے اندر ڈیوٹی کرنے کے لیے، کیونکہ وہاں پہ انہیں ہر لمحہ موت کا خوف ہوتا ہے۔ اور اب تو ناظرین بڑے ثبوتوں کے ساتھ، بالکل جس طرح سے غزہ کے مسلمان یا پھر جو مجاہدین وہاں پہ کارروائیاں کرتے ہیں اسی طرز کی کارروائیاں، یعنی ساتھ ویڈیو بھی بنائی جاتی ہے تاکہ بتایا جا سکے کہ یہ کارروائیاں ہو رہی ہیں۔ اس وقت بھارت وہاں پہ آپ کو بتایا کہ انٹرنیٹ کو اور باقی چیزوں کو کافی زیادہ کنٹرول کرتا ہے، جس کی وجہ سے بہت کم خبریں باہر آ پاتی ہیں، لیکن پھر بھی کافی حد تک جو ہے وہ چیزیں کلیئر ہیں کہ بھارت مقبوضہ کشمیر کے اندر جو عالمی ادارے ہیں وہ بھی اب آواز بلند کریں، اقوام متحدہ، امریکہ، وہ مسئلہ کشمیر کو حل کرنے کے لیے زور دے رہا ہے۔ تو بھارت جو ہے وہ اب مظلوم بننے کی ایک دفعہ پھر ڈرامے بازی کرے گا اور کہے گا کہ جی ہم تو بڑے مظلوم ہیں، ہمارے اوپر تو پاکستان ظلم پہ ظلم کیا جا رہا ہے، پاکستان تو مقبوضہ کشمیر کے اندر دہشت گرد بھیج رہا ہے۔ یہ اس وقت ناظرین ان کی گھنونی پلاننگ چل رہی ہے اور انشاءاللہ اس میں بھی ان کو ہزیمت کا سامنا کرنا پڑے گا اور سانچ کو آنچ نہیں ہے، انشاءاللہ سچ کی اور حق کی فتح ہوگی۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔